जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड बॉलीवुड में काम किया। ज़ाहिरा वसीम ने, बच्ची थी छोटी सी, बड़ा बेहतरीन काम किया और उसके बाद बॉलीवुड से उन्होंने रिटायरमेंट ले ली और रिटायरमेंट लेने के बाद उन्होंने कहा कि अब मुझे मज़हब के रास्ते पर चलना है और उसके बाद मज़हब के रास्ते पर चलना शुरू हो गई। ज़ाहिरा वसीम ने जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड को लेकर एक ट्वीट किया और ट्वीट में उन्होंने इस बात पर एतराज़ जताया कि सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल है जिस वीडियो में जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड के सजाए गए स्टेज के ऊपर बच्चियां और बच्चे डांस कर रहे हैं। हालांकि मासूम छोटे छोटे बच्चे वक्फ के स्टेज के ऊपर 15 अगस्त की तकरीब में खुशियां मना रहे थे और उसी खुशी के चलते कोई डांस का प्रोग्राम था। अब ये ट्वीट उनका करना था, उसके बाद फौरन बवाल कटना शुरू हो गया। दोनों तरफ से बवाल कटना शुरू हो गया। एक वो तरफ जिस तरफ लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि जनाब आप देखिए, आपको तो सब कुछ बॉलीवुड ने दिया, आप जो कुछ आज बनी है वो बॉलीवुड की मेहरबानी से बनी है, आपका नाम है, आपकी पहचान है, उसके लिए बॉलीवुड है। और दूसरी तरफ से वो लोग जिन्होंने कहा बड़ा मुबारक है आपको, आपने बड़ी बेहतरीन बात की है, ये बात तो हम भी कहते हैं, हम भी समझते हैं गलत हुआ, ऐसा होना नहीं चाहिए। यानी दोनों तरफ के लोगों ने अपने अपने तरीके से इस पर रिएक्ट किया और लगभग 1.2 मिलियन के करीब लोगों ने ज़ाहिरा वसीम के इस ट्वीट के बाद इस ट्वीट के ऊपर या तो अपनी राय का इजहार किया या इस ट्वीट को पढ़ा या इस ट्वीट को शेयर किया। अब जाहिर सी बात है ट्वीट आया है और मैंने ये भी देखा कि न जाने लोगों को कैसे समझ ये होती, इस बात की समझ होती है कि हमें कब क्या कौन सा ट्वीट करना है। यानी आप ठीक 15 अगस्त जो आज़ादी का दिन है और पूरे मुल्क भर में मनाया गया बड़ी खुशी के साथ, मदरसों में भी मनाया गया, वक्फ बोर्ड के दफातर में भी मनाया गया, सियासी जमातों के दफ्तरों में भी मनाया गया, घरों में भी मनाया गया और घरों के बाहर भी मनाया गया। और बहुत सारे वादी के ऐसे सियासतदान भी हैं जो उस सियासत से ताल्लुक़ रखते हैं जो सियासत खुद को कहती है कि हम मेन स्ट्रीम के साथ नहीं हैं। उन्होंने भी टेलीफोन पर दिल्ली वालों को भी मुबारक दिया और जम्मू कश्मीर में जो बरसरे इक़्तिदार हैं इनको भी मुबारकबाद दी। यानी सब ने अपने अपने तरीके से 15 अगस्त की खुशियाँ मनाई और इसमें वो बच्चे और वो बच्चियाँ भी शामिल हैं। अब ज़ाहिरा वसीम का ट्वीट आया तो मुझे ये ख्याल आया कि मैं देखूं कि उनकी टाइमलाइन पर कभी उन्होंने बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी जो लगभग बंद होने की कगार पर है, अगर सरकार अपना हाथ पीछे खींच ले और सरकार जो हर साल ग्रांट देती है यूनिवर्सिटी को वो बंद कर दे तो बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी को ताला लगाना पड़ जाएगा। इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से भी ग्रांट अगर विड्रॉ करे सरकार तो उसका सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल है। तो मैंने तलाश किया कि कहीं इस पर किसी ने कोई बात की है। मैंने तलाश किया कि जब एक ही स्कूल जो जम्मू ज़िला में वक्फ चलाया करता था उस पर ताला लग गया, मैंने तलाश किया कि मैं देखूं किसी ने पूछा वक्फ से कि जनाब इस स्कूल पे ताला क्यों लग गया, आप इस स्कूल को क्यों नहीं चला सके। मैंने तलाश किया कि मैं कोई एक ट्वीट देखूं जिस ट्वीट में ये बात की गई हो कि क्रिश्चियन मिशनरी स्कूलों में बच्चों की एडमिशन के लिए सरपटक करने वाले, क्रिश्चियन मिशनरी स्कूलों में अपने बच्चों को एडमिट कराने के लिए डिवकॉम और डीसी की सिफारिशें लोग करवाते हैं। ऐसा कोई इदारा वक्फ ने पिछले 60 साल में 70 साल में जम्मू कश्मीर में बनाया हो जहां लोग डिवकॉम और डीसी की सिफारिश कराते हों कि हमारे बच्चे की एडमिशन वक्फ के बनाए गए इस इदारे में हो। कोई इदारा है ऐसा? इस पर किसी ने कोई फिक्र की हो, इस पर कोई परेशान हुआ हो, इस पर किसी की रातों की नींद हराम हुई हो? मुझे कोई ट्वीट नहीं मिला। मैंने तलाश किया मैं देखूं कि क्या वक्फ ने कोई ऐसा बेहतरीन मेडिकल कॉलेज जम्मू कश्मीर में बनाया पिछले 70 सालों में, जिस मेडिकल कॉलेज में इलाज कराने के लिए हर मजहब हर फिरके के लोग परेशान होते हों कि जनाब इस मेडिकल कॉलेज में ही हमारा इलाज होगा। आप देखते हैं ना, नारायणा अस्पताल बना और नारायणा अस्पताल के बनने के बाद आज भी नारायणा अस्पताल में एक वक्त आया जब इलाज कराने के लिए लोग सिफारिशें कराया करते थे। मुझे कोविड का वो दौर याद है जब बेड मांगने के लिए लोग न जाने किस किस से सिफारिश कराते थे कि जनाब हमें नारायणा अस्पताल में बेड दिलवाइए। हमारे पास भी कोई ऐसा इरादा है, हमारे पास भी कोई ऐसा इदारा है, कोई ऐसा इंस्टीट्यूशन है, ज़रा नाम लीजिए। इस पर किसी ने कोई अफसोस किया हो? मुझे कहीं कुछ नहीं मिला। एक तफसीली मैंने व्लॉग बनाया जिस तफसीली व्लॉग में मैंने कहा कि वक्फ के इस इदारे के बनने के बाद भी इमामों की तनख्वाह 5,000, मुअज्जिन की तनख्वाह 2,000 और कई इमाम तो 2,500 रुपये पे मस्जिदों में इमामत करवा रहे हैं, इनकी तनख्वाह नहीं बढ़ाई गई।
اور اتنا ہی نہیں بلکہ میں نے یہاں تک کہا کہ اگر آپ اماموں کو تنخواہ نہیں دے سکتے ہو کم سے کم ان کو دکانیں دیجئے، کو کاروبار کے وسائل ان کے کھڑے کیجئے تاکہ یہ اپنی روزی روٹی کا بندوبست کر سکیں، کیونکہ امام صاحبان نے اور مؤذنین نے تو طے کر رکھا ہے کہ بھئی ہمارا کام صرف نماز پڑھانا اور اذان دینا ہے، اس کے علاوہ ہم کوئی دوسرا کام نہیں کریں گے، اور یہ ہماری ملازمت ہے، ہم کو یہی ملازمت کرنی ہے، اس ملازمت کی عوض میں ہم کو تنخواہ ملتی ہے۔ اگر اب تنخواہ نہیں مل سکتی تو چلو کوئی دکان مل جائے، دکانداری کریں جس سے کم گزر بسر اچھی ہو۔ اس کو لے کر کسی نے کوئی فکر کی ہو، اس کو لے کر کوئی راتوں کی نیند کسی نے حرام کی ہو؟ نہیں۔ میں نے تلاش کیا میں دیکھوں 2002 کے بعد جب مرحوم مفتی محمد سید برصد اقتدار آئے، برصد اقتدار آنے کے بعد مرحوم مفتی محمد سید نے مرحوم محمد شفیع پنڈت کی ذمہ داری لگائی، شفیع صاحب مجھے بتائیے اوقاف، جس کو بعد اب تو وقف کہتے ہیں، پہلے اوقاف کہتے تھے، اوقاف کے ادارے میں کیا دھاندلیاں ہوئی ہیں نیشنل کانفرنس کے دور اقتدار میں، اس پر ایک رپورٹ تیار کیجیے۔ رپورٹ تیار ہوئی، پبلک کبھی نہیں ہوئی، اور اس وقف کے اوقاف اسلامیہ، اسے اب آج کل وقف کہتے ہیں، اس ادارے کے اندر کیا خرد برد ہوئی ہے، اس رپورٹ صرف اور صرف اس انویسٹیگیشن کو مکمل کرانے کے لیے، اس رپورٹ کو تیار کرنے کے لیے محمد شفیع پنڈت، مرحوم محمد شفیع پنڈت کو جموں کشمیر پبلک سروس کمیشن میں لگ بھگ 1 سال کے بعد جانے کا موقع ملا۔ تب تک وہ ان کو جانے نہیں دیا گیا، کہا رپورٹ تیار کیجئے پہلے، کبھی رپورٹ پبلک نہیں ہوئی، اور کسی نے کہا بھی نہیں کہ جناب ذرا پبلک کیجئے، ہم کو بتائیے کیا ہوا ہے اوقاف میں، کہاں لگا ہے پیسہ۔ الزام تو یہ تھا کہ یہ سارا پیسہ ایک سیاسی جماعت کے پروگراموں میں لگتا رہا ہے، اگر ایسا تھا تو آپ نے پبلک کیوں نہیں کیا؟ میں نے سوچا میں دیکھوں کسی نے اس پر کوئی ٹویٹ کیا ہے کہ جناب اربوں روپیہ گیا کہاں، کس پر وہ استعمال کیا گیا۔ میں نے دیکھا اس پر بھی کوئی بات جو ہے نہیں کی گئی۔ اس کے بعد میں نے تلاش کیا کہ شاید کسی نے اس بات پر بات کی ہو کہ جموں کشمیر کا جو وقف بورڈ ہے، اس وقف بورڈ کے آج کے دور میں بھی ہزاروں کنال زمین جو ہے قبضے لوگوں نے کر کے رکھے ہیں زمینوں کے اوپر، وقف کچھ نہیں کر پاتا، کئی جگہوں پر تو وقف جاتا بھی نہیں۔ دادا گیری اگر وقف کہیں پر چلتی ہے یا کہیں اگر وقف نے تھوڑی بہت زمینیں کوئی واپس لے لی ہیں، وہ جگہیں ہیں جن جگہوں پر وقف کی چلی، جہاں نہیں چلتی وہاں وقف کا کوئی ملازم جاتا بھی نہیں۔ تو ہزاروں کنال آپ کی زمین قبضے میں ہے، یہ قبضے والی زمین آپ واپس کیوں نہیں لے پاتے؟ میں نے تلاش کیا کہ کوئی ٹویٹ اس پر ہو، اس پر کوئی بات ہو، کوئی بات نہیں ہوئی، کہیں کوئی بات مجھے نظر نہیں آئی۔ میں نے سوچا شاید کوئی ایک آدھا عقل مند، کوئی ایک آدھا سمجھدار یہ بات کرے گا کہ پچھلے 40 سال میں وقف کے ذمہ دار کون رہے ہیں، منسٹر کون رہے، اور ان منسٹروں نے الگ الگ ضلعوں میں ایڈمنسٹریٹر کن کو بنایا، شاید اس کی تفصیل کوئی مانگے گا۔ یہ تفصیل ضروری ہے، یہ تفصیل اس لیے ضروری ہے کہ جو بھی سیاسی جماعت برسر اقتدار جموں کشمیر میں آئی، چاہے وہ نیشنل کانفرنس تھی، کانگریس تھی، پی ڈی پی تھی، یا کوئی بھی تیسری چوتھی جماعت تھی، جس بھی جماعت کے کھاتے میں وقف آیا، اس جماعت نے اپنی جماعت کے ایک ڈنڈا پردھان کو وقف کا ذمہ دار بنا دیا۔ آپ کے جناب ذمہ وقف، ہاں جی کیا کریں گے، جو مرضی آئے وہ کریے، آپ کو وقف کا ذمہ دار بنا دیا۔ پارٹی مت چھوڑنا، اپنی پارٹی، آپ کا کاریہ کرتا، آپ کا ورکر، آپ کی پارٹی کا کارڈ ہولڈر آپ کی پارٹی چھوڑ کر بھاگ نہ جائے، پارٹی میں بنا رہے، صرف اس نیت سے آپ نے اس کو وقف کا ایڈمنسٹریٹر بنا دیا۔ کوئی ادھم پور کا ایڈمنسٹریٹر، کوئی ڈوڈا کا ایڈمنسٹریٹر۔ آپ یقین مانیے گا کئی لوگ اپنا سی وی لے کر جب گھومتے ہیں نا، اس میں سی وی میں آپ کو 5 جگہ تو ایڈمنسٹریٹر ملتے ہیں وقف کے۔ کسی نے پوچھا ان ایڈمنسٹریٹر سے کہ آپ کے ذمہ جو وقفی پراپرٹی تھی آپ نے اس کا استعمال کیسے کیا، ریونیو کتنا لایا آپ نے وقفی پراپرٹی جن پر قبضہ تھا کتنے قبضے آپ نے چھڑوائے، ذرا تفصیل دیجئے اس کی۔ کوئی تفصیل کسی نے نہیں مانگی۔ مجھے لگا شاید کوئی عقل مند کھڑا ہوگا، وہ یہ کہے گا کہ ہر جمعے کے دن تمام جموں کشمیر کی مسجدوں کے باہر وہ مائیں، وہ بہنیں، وہ بیٹیاں، وہ غریب، وہ کمزور لوگ، وہ محتاج لوگ، نابینا یا کسی بھی طریقے سے جن کے جسم کے کسی بھی حصے میں کوئی دقت، کوئی پریشانی ہونے کی وجہ سے جو بیچارے مجبور ہیں لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے کے لیے، میں نے سوچا میں دیکھوں کسی نے ٹویٹ کر کے یہ کہا ہو کہ جناب وقف نے ان کی ذمہ داری اپنے کاندھوں پہ لی، وقف نے کہا کہ ان ہماری ماؤں کو، ان ہماری بیٹیوں کو، ان ہماری بہنوں کو
इन्हें ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए मस्जिदों के दरवाज़ों पर बैठने की, इन्हें ज़रूरत नहीं पड़नी चाहिए ज़ियारतों के दरवाज़ों पर बैठने की। हम इनके घर में रोज़ी रोटी का बंदोबस्त करेंगे, हम इंश्योर करेंगे कि इनको मस्जिद के बाहर आने की ज़रूरत ना पड़े। मैंने सोचा शायद वक्फ की ये जिम्मेदारी भी होगी, शायद वक्फ की जिम्मेदारी को लेकर कोई बात करेगा, मगर किसी ने कोई बात नहीं की, किसी ने कोई बात की नहीं। और जो बात करता भी उसकी बात कोई सुन के राज़ी नहीं। क्यों? टेस्ट नहीं है बात में, ये बात वो वाली बात नहीं है। मैं ये मानता हूं आपके जिम्मे जो आपके पास अल्फाज हैं वो पहुंचा दीजिए, असर हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अपनी बात कर दीजिए। मैंने सोचा शायद उसको लेकर कोई बात होगी, लेकिन कोई बात कहीं मुझे सुनने या देखने को नहीं मिली। एक गरीब मुसलमान आज भी क्यों मजबूर होता है बैंक के दरवाजे पर दस्तक देने पर, जनाब मेरी बेटी की शादी है, बेटे की शादी है, मुझे लोन चाहिए। मुझे लगा शायद वक्फ ने कोई ऐसी स्कीम निकाली होगी जिसमें उस गरीब और कमज़ोर बाप की मदद होती होगी। अफसोस कोई ऐसी स्कीम मेरी नज़रों के सामने से नहीं गुजरी। मैंने देखा, मैंने तलाश किया कि शायद यही बड़े लोग, जिन बड़े लोगों के एक ट्वीट पर मिलियंस ऑफ ट्वीट आते हैं और जिनके ट्वीट पर फौरन ट्वीट करने के लिए लेफ्ट विंग वाले राइट विंग वाले दोनों लालायित होते हैं, एक को गाली देनी है, एक को तारीफ करनी है, दोनों एक दूसरे के साथ कंपटीशन में लगे होते हैं। मुझे लगा इनमें से कोई एक कहेगा, वो गरीब मुसलमान, जिस गरीब मुसलमान को अपने बेटे का, अपनी बेटी के इलाज कराने के लिए सोशल मीडिया पर आजकल जो वेब पोर्टल आए हैं, इन वेब पोर्टलों के ऊपर जाकर जिस शख्स को ये कहना पड़ता है कि जनाब मेरे बच्चे को बचाने के लिए खुदारा मेरी मदद कीजिए, और फिर वो वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होती हैं, उसके बैंक खाते में थोड़े से पैसे आते हैं, फिर जाकर वो अपनी बच्ची या अपने बच्चे के इलाज के बारे में सोचता है। मुझे लगा था शायद उस गरीब बाप और उस गरीब माँ के लिए, उस गरीब बेटी के लिए, उस गरीब बच्चे के लिए वक्फ के पास कोई स्कीम होगी, मगर अफसोस मुझे वहाँ भी देखने को कुछ नहीं मिला। मतलब ये फिर बका क्या है मुसलमानों की, फिर बहबूद क्या है मुसलमानों की? भाई ना कॉलेज आप खोल पा रहे हैं, ना स्कूल आप खोल पा रहे हैं, ना यूनिवर्सिटी आप खोल पा रहे हैं, ना अस्पताल आप खोल पा रहे हैं। जो खुले हुए कॉलेज और यूनिवर्सिटियां हैं वो बंद होने की कगार पर हैं। तो फिर खुदारा मुझे ये बताइए कि वक्फ से ये तवक्का रखना कि ये मुसलमानों की बहबूद और बका का एक इंस्टीट्यूशन है, ये कौन सा मजाक है? कहाँ है वक्फ मुसलमानों की बका और बहबूद का इंस्टीट्यूशन? बका क्या होती है? आज के वक्त में, आज के दौर में मुसलमानों की सबसे बड़ी मदद ये है कि आपने कोई तालीमी इदारा खोला, आपने कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूशन खोला जहां बच्चे को तालीम हासिल करने का मौका मिल रहा है, आपने कोई अस्पताल किसी जगह पर बनवाया जिस अस्पताल में इलाज कराने का मौका मिल रहा है। और आज के दौर में भी मिसाल वही है, वो इंस्टीट्यूशन खड़ा कीजिए, वो अस्पताल, वो स्कूल, वो कॉलेज, वो यूनिवर्सिटी बनाइए, जिस स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी और अस्पताल, जिस स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए हर मजहब व मिल्लत के लोग लालायित हों, सिफारिशें कराएं कि जनाब हमने यहीं पढ़ना है, हमारा बच्चा यहीं पढ़ेगा, बड़ा बेहतरीन तालीमी इदारा है। हम कोई ऐसा इदारा जम्मू कश्मीर में पिछले 70 सालों में खड़ा करने में कामयाब नहीं हुए हैं, हम फेलियर हैं, नाकाम हैं। अब वक्फ से इतनी तवक्कात रखना और फिर ट्वीट कर गई ये कहना कि जनाब वो छोटी छोटी बच्चियां जो स्टेज पे 15 अगस्त की खुशी में डांस कर रही थी, हमें तकलीफ हो रही है। और सोशल मीडिया पर मैंने कुछ बावलों को देखा, वो बावले इस तरीके की बातें करते हैं सोशल मीडिया पे, देखिए किरदार को लेकर तो फौरन हर एक बात करने के लिए मैदान में उतर आता है। आप मुकाबला किसी के साथ कर रहे हो ना, अल्फाज आपके पास है नहीं, कंटेंट आपके पास है नहीं, उसको कहने के लिए आपके पास कुछ भी नहीं है, आइए किरदार पर हमला करते उसी से बात बन जाएगी। ये बेसिकली इस वक्त के दौर हाजिर के अक्लमंदों का मिजाज है। आप हिसाब लगाइए, राजौरी पुंछ में बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी देख रही है वक्फ की तरफ कि शायद मुझे दोबारा से रिवाइव करने के लिए वक्फ कोई बड़ी मुहिम छेड़ेगा। वक्फ ने कोई मुहिम नहीं छेड़ी। हाँ, वक्फ ने एक मुहिम छेड़ी है कि जनाब फलां ज़ियारत हमारे कंट्रोल में अभी आई नहीं, उसको अपने कंट्रोल में लेना है। फलां ज़ियारत हमारे कंट्रोल में नहीं है, उसको अपने कंट्रोल में लेना है। फलां ज़ियारत हमारे कंट्रोल में नहीं आई है, उसको अपने कंट्रोल में लेना है। ले लीजिए कंट्रोल में। कंट्रोल में लेने के बाद आप क्या कर लेंगे? बदलते वक्त और बदलते दौर के साथ आप नहीं देख रहे बहुत सारी चीजें और तब्दील होती जा रही हैं। तो आपका मकसद होना चाहिए था कि हम अपने ट्वीट के जरिए, अपने फेसबुक के जरिए, अपने यूट्यूब और अपने इंस्टाग्राम के जरिए वो सवाल खड़े करें जिन सवालों से तब्दीली आए, बदलाव आए। लेकिन जब ट्वीट का, जब इंस्टाग्राम पे रील का, जब सोशल मीडिया पे बकैती का मकसद केवल व्यूज हों, मकसद केवल ये हो कि जनाब मेरी बात दुनिया तक पहुंचे, वायरल हो जाए, चारों तरफ शोर हो, हंगामा हो,
اگر جب مقصد اتنا ہو تو پھر اس کا کوئی فائدہ نہیں. میں نے کہا نا, وقف کو لے کر جب بات اکاؤنٹیبلٹی کی, وقف کو لے کر جب بات حساب کتاب کی ہوگی, یقین مانیے گا دوڑ کے بھاگ جائیں گے سارے. کیونکہ سب کو مزہ اس بات میں آتا ہے کہ ہندو مسلمان ہو جائے, سب کو مزہ اس بات میں آتا ہے کہ بھائی کہیں کوئی بات کرے اور ہم فوراً اس کے اوپر حملہ کر دیں. لیکن جب بات اکاؤنٹیبلٹی کی آتی ہے, جب بات حساب کتاب کی آتی ہے, جب بات آتی ہے کہ آیا کہاں گیا کہاں, تو جناب لوگ فوراً ادھر ادھر بھاگنا شروع کر دیتے ہیں. تو وقف کے ذمہ داروں سے اور ٹویٹر کے اوپر جو سوشل میڈیا پر اور باقی جگہوں پر لوگ وائرل ہیں, میری آپ سے گزارش ہے, جموں کشمیر وقف بورڈ ایک سرکاری ڈپارٹمنٹ ہے. اس سرکاری ڈپارٹمنٹ کے جو ذمہ دار وقتاً فوقتاً رہے ہیں, وہ ذمہ دار کوئی بہت بڑے مفتی, بہت بڑے عالم, بہت بڑے مدبر, بہت بڑے مفکر, بہت بڑے اسلام کے کوئی جانکار, بہت بڑے کوئی قاری, بہت بڑے کوئی مفتی نہیں رہے ہیں. وقف کے ذمہ دار سیاسی لوگ رہے ہیں, اور سیاسی آدمی اپنی سیاست کے لیے اس کرسی پر بیٹھا ہے. اب اس کرسی پر بیٹھا ہے تو اگر اس کرسی پر بیٹھنے کے بعد قبرستان کی مینجمنٹ دیکھ رہا ہے, اگر اس کرسی پر بیٹھنے کے بعد عیدگاہ کو ٹھیک کر رہا ہے, کسی مسجد کو ٹھیک کر رہا ہے, کسی بزرگ کے آستانے کو ٹھیک کر رہا ہے, تو ٹھیک ہے, وہ مینجمنٹ کا کام ہے, ان کو کرنے دیجیے, اس میں کیا دقت ہے, کیا پریشانی ہے. لیکن اگر آپ کو وقف کو لے کر یہ توقع ہے کہ یہ اس ادارے سے اب مسلمانوں کا مستقبل تبدیل ہو جائے گا, اس ادارے سے مسلمانوں کی تقدیر پلٹ جائے گی, تو آپ غلط فہمی کا شکار ہیں. یہ انسٹیٹیوشن اس کے لیے کبھی بنا ہی نہیں. اس انسٹیٹیوشن کا کنٹریبیوشن جموں کشمیر میں یہی رہا ہے کہ اس انسٹیٹیوشن میں جو سیاسی جماعت جب برسر اقتدار آئی, اس سیاسی جماعت نے اپنے ایک آدمی کو یہاں پر فٹ کیا. آج کل لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا سے پریشانی کیا ہے سرکار کی؟ پریشانی یہ ہے کہ ہمارے پاس کاؤنسل آف منسٹرز میں لوگوں کو ایڈجسٹ کرنے کے علاوہ کوئی جگہ ہی نہیں ہے. ورنہ پہلے کوئی بورڈ میں ایڈجسٹ ہوتا تھا, کوئی کوآپریٹو میں ایڈجسٹ ہو جاتا تھا, کوئی کسی کا چیئرمین بنتا تھا, کوئی کسی کا چیئرمین بنتا تھا, کسی ایک کو وقف کا ذمہ دار بنا دیتے تھے, ایم او ایس اسٹیٹس کے ساتھ وہ ایڈجسٹ ہو جاتا تھا. اب یہ ایڈجسٹمنٹ ہو نہیں رہی ہے. اس ایڈجسٹمنٹ کے نہ ہونے کے کارن لوگ پریشان ہیں. بھائی ایکسپینشن کریں تو کریں کیسے؟ جو ہی ایکسپینشن کریں گے تو 7 اور 8 لوگ تو آ جائیں گے کاؤنسل آف منسٹرز میں, باقی لوگ کہاں جائیں گے؟ وہ وقف ہی مل جاتا, چلو ادھر اپنا آدمی ایک بٹھا دیتے. مقصد اتنا ہے. اور جو آدمی وقف کا ذمہ دار بنتا ہے, اس آدمی کی پہلی پریورٹی, پراتھمکتا یہ ہوتی ہے حج کے وقت پر کم سے کم جو لوگ اس کے پاس آئیں ان کا کو بھلا ہو جائے. ادروائز اگر آپ کہیں گے کہ وقف کے پاس دنیا بھر کی زمین ہے, دنیا بھر کی پراپرٹیز ہیں, ذرا وقف سے پوچھئے کس استعمال میں ہیں وہ زمینیں, کس استعمال میں ہیں وہ پراپرٹیز, کیا ہو رہا ہے ان پراپرٹیز کے اوپر. میں زیارتوں, قبرستانوں, عیدگاہوں, مسجدوں, ان کے علاوہ کی بات کر رہا ہوں. تو اس لیے جو انسٹیٹیوشن مکمل طور پر سیاسی لیڈروں کا ریہیبلیٹیشن سینٹر ہو, جس انسٹیٹیوشن کا مقصد صرف اور صرف اپنے ورکروں کو اور اپنے پارٹی کے طاقتور لیڈروں کو الگ الگ ضلعوں میں ذمہ دار بنانا اور ان کو پارٹی کے ساتھ لٹکا کے رکھنا ہو, اس انسٹیٹیوشن سے آپ مسلمانوں کی بقا اور بہبود کے بارے میں اگر آپ سوچتے ہیں کہ وہ انسٹیٹیوشن کوئی ایسا کرے گا, مجھے نہیں لگتا وہ انسٹیٹیوشن ایسا کچھ کر سکتا ہے. اور یہ ناراضگی میں نے کہا نا بجا نہیں ہے. 15 اگست مدرسوں میں بھی ہوتا ہے, 15 اگست لگ بھگ مذہبی جتنے انسٹیٹیوشن ہیں سب جگہ منایا جاتا ہے. ہماری ملک کی آزادی کا دن ہے, اور اس آزادی کے دن کی خوشی نہیں منائیں گے پھر کس دن کی خوشی منائیں گے؟ تو اس لیے جب ان انسٹیٹیوشنز کی باری آئے تو سٹیج پہ کیا ہو رہا ہے, آپ کی پریشانی یہ نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ جو سٹیج پہ ہو رہا ہے اس پر جب آپ کوئی کمنٹری کریں گے, اس کمنٹری کا مقصد صرف یہ ہوگا کہ آپ چاہتے ہیں کہ ہم مختلف دکھیں, ہم ان کے جیسے نہ دکھیں. اس سے علاوہ اس کا کوئی دوسرا مقصد نہیں. اس سے کوئی فائدہ وقف کو نہیں ہونے والا, اور اس سے کوئی نقصان وقف کو نہیں ہونے والا. بات تب بنے گی جب آپ یہ جو کچھ سٹیج پہ ہو رہا ہے اس کو یہ سمجھ گئے ٹھیک ہے جی بچے ہیں, اسلامیہ اسکول میں فنکشن نہیں ہوتے کیا؟ اسلامیہ اسکولوں میں کیا پروگرام نہیں ہوتے کیا؟ کئی طرح کے پروگرام وہاں پر بھی ہوتے. تو اس لیے گزارش یہ ہے کہ بجائے ان فروئی معاملات پر, بجائے ان معاملات پر جن معاملات کی نہ کوئی ڈیپتھ ہے, نہ کوئی امپورٹنس ہے, نہ کوئی ان کی ایفیکیسی ہے, نہ کوئی ان کا کوئی فائدہ ہے, اس پر بات کرنے کی بجائے اپنی طاقت جو سوشل میڈیا پر آپ کی ہے اس کا استعمال وقف
پر وہ تمام سوال کھڑے کر کے کریے جن سوالوں سے وقت میں بہتری آئے اور وقف ایک ایسا انسٹیٹیوشن بنے جس انسٹیٹیوشن سے مسلمانوں کی ہی بقا اور بہبود نہ ہو بلکہ ہر مذہب، ہر قوم، ہر فرقے کے لوگوں کو وقف سے توقع ہو کہ یہ وہ انسٹیٹیوشن کھڑے کرے گا، ایسے کالج، ایسے یونیورسٹیاں اور ایسے اسکول اور ایسے ادارے بنائے گا جن اداروں سے فلاح عام ہوگا، یعنی تمام لوگوں کی بھلائی ہوگی۔ جب آپ اس پر کام کرنا شروع کریں گے نا، تب جا کر آپ سسٹم کو لگے گا، لوگوں کو لگے گا کہ آپ کا مقصد ہنگامہ کھڑا کرنا نہیں ہے بلکہ آپ کا مقصد یہ ہے کہ صورت بدلنی چاہیے۔ نشنت کمار کے ان لائنوں کے ساتھ ختم کروں گا، صرف ہنگامہ کھڑا کرنا میرا مقصد نہیں، ساری کوشش ہے کہ یہ صورت بدلنی چاہیے، میرے سینے میں نہیں تو تیرے سینے میں صحیح، میرے سینے میں نہیں تو تیرے سینے میں صحیح، ہو کہیں بھی آگ لیکن آگ جلنی چاہیے، لیکن آگ جلنی چاہیے۔